अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJTV। यहाँ सुप्रीम कोर्ट में कुछ देर पहले ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्तों की समाअत हुई, जिसमें लाहौर हाई कोर्ट के 5 रुकनी बेंच के उस फैसले के ख़िलाफ़ अपीलें की गई थी जिसमें लाहौर हाई कोर्ट ने ये करार दिया था कि आज 4 बजे यानी कल उन्होंने कहा था कि अगले रोज़ यानी जुमे को 4 बजे पंजाब असम्बली में एक बार फिर चीफ मिनिस्टर पंजाब के ओहदे के लिए इलेक्शंस होगा और आज 4 बजे की डेडलाइन लाहौर हाई कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने दी थी। बज़ाहिर तहरीक इंसाफ की दरख्वास्तें मंजूर हुई थी, तहरीक इंसाफ को कामयाबी हुई थी और चीफ मिनिस्टर हमजा शहबाज का जो 16 अप्रैल का इलेक्शन था लाहौर हाई कोर्ट ने उसको कलअदम करार दिया था। मगर एतराज़ ये था तहरीक इंसाफ को कि हमजा शहबाज को बदस्तूर चीफ मिनिस्टर का अख्तियार दिया गया था और आज 4 बजे का वक्त रख दिया गया था दोबारा वोटों की गिनती के लिए, और ये करार दिया गया था कि जो 25 अरकान पंजाब असम्बली हैं वो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक क्योंकि वो तहरीक इंसाफ से मुनहरफ हो चुके थे तो इसलिए उनकी वोटों का शुमार नहीं होगा। और जो 16 अप्रैल को इलेक्शन हुआ था उसमें उन 25 अरकान तहरीक इंसाफ और पंजाब असम्बली की वोटों का शुमार हुआ था, क्योंकि उस वक्त तक सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं आया था कि वो मुनहरफ है और उनके वोटों का शुमार नहीं होगा। तो बज़ाहिर तहरीक इंसाफ लाहौर हाई कोर्ट से ये केस जीत गई थी, मगर मसला ये था कि उनको ये एतराज़ था कि एक तो हमजा शहबाज बदस्तूर चीफ मिनिस्टर नहीं होने चाहिए थे और दूसरा ये कि बहुत कम वक्त मिला है, यानी 24 घंटे का वक्त मिला है तकरीबन कि जो अब उन्हें तमाम तहरीक इंसाफ के मेंबरान को वापस बुलाना था। कल इमरान खान ने भी कहा कि हमारे कुछ मेंबरान जो हैं वो हज पे गए हुए हैं, तकरीबन 10-11 के करीब, बहुत सौ से रब्ता नहीं हो रहा और इतना वक्त नहीं है। तो आज सुप्रीम कोर्ट में तहरीक इंसाफ ने यह इस्तदा की थी कि हमें कुछ मज़ीद वक्त दिया जाए। डॉक्टर बाबर अवान ने आज कहा कि हमें कम से कम 7 दिन का वक्त दें ताकि हमारे लोग हज से वापस आ जाएं। कुछ लोग जो मुल्क से बाहर हैं और कुछ लोग दूर दराज इलाकों में हैं पाकिस्तान में। तो आज एक सवाल जो उठाया चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने और ख़ास तौर पे जस्टिस एजाजुल एहसन ने, ये आपको बताते चलें कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल सरबराही कर रहे हैं बेंच की, उनके साथ जस्टिस एजाजुल एहसन है और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल हैं। तो एक सवाल उठाया गया बेंच की तरफ से कि अगर हमजा शहबाज को चीफ मिनिस्टर के ओहदे से हम हटा भी दें तो क्या ये आइन की खिलाफ वर्जी नहीं होगी, क्योंकि आइन के अंदर यह तसव्वुर ही नहीं किया गया कि वज़ीर आला एक दिन के लिए भी वो गायब हो सकता है या अपने ओहदे पे नहीं हो सकता। तो आइन के अंदर हुकूमतों का तसलसल है, तो इसलिए हमजा शहबाज को हटाना, तो तहरीक इंसाफ के वकील डॉक्टर बाबर अवान ने बल्कि लाहौर के जो इम्तियाज़ सिद्दीकी साहब हैं उन्होंने तजवीज़ दी कि जनाब अगर हमजा शहबाज को हटा दिया गया तो उसके बजाय फिर गवर्नर जो है वो प्रोविंस को चला सकता है, जिस पे जस्टिस एजाजुल एहसन और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने उनसे कहा कि कोई एक आइन में शिक बता दें कि जिसमें गवर्नर जो है वज़ीर आला की गैर हाज़िरी में जो है सूबे को मामलात को देख सकता है या उसको चला सकता है। तो जहाँ तक इन सवालों का ताल्लुक था इसके लिए तहरीक इंसाफ के वकील तैयार नहीं थे, तो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने अभी कुछ देर पहले आधे घंटे का वक्त दिया है, यानी कि अब 4 बजे जो हैं वो इलेक्शंस हैं और 3 घंटे का टाइम तकरीबन रह गया है। आधे घंटे बाद जो है अदालत दोबारा मिलेगी और सवाल ये किया है चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल और जस्टिस एजाजुल एहसन ने कि आधे घंटे बाद तहरीक इंसाफ के वकील हमें ये बताएंगे कि अगर चीफ मिनिस्टर हमजा शहबाज को हटाया जाता है तो सूबा कैसे चलेगा, और फिर दूसरा सवाल ये है कि कितना वक्त चाहिए तहरीक इंसाफ को जो आइन के तहत एक रीज़नेबल वक्त होता है। अगर 7 दिन दिए जाते हैं तहरीक इंसाफ को जैसा कि डॉक्टर बाबर अवान और इम्तियाज़ सिद्दीकी एडवोकेट कह रहे हैं, तो फिर उन 7 दिनों के दौरान चीफ मिनिस्टर जो है वो कौन होगा, और चीफ मिनिस्टर नहीं होगा तो सूबे के मामलात कौन चलाएगा, क्योंकि आइन में ऐसा कहीं नहीं लिखा कि अगर चीफ मिनिस्टर ना हो तो गवर्नर जो है वो चलाएगा। आइन में ये तसव्वुर ही नहीं किया गया कि चीफ मिनिस्टर पंजाब जो है या किसी भी सूबे का वो ऑफिस में एक लम्हे के लिए भी मौजूद ना हो और कोई भी चीफ मिनिस्टर ना हो। तो पहले वो जवाब लेकर आए आधे घंटे के बाद और उसके बाद फिर हम देखेंगे कि कितना टाइम जो है रीज़नेबल है। तो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने जाते जाते ये भी कहा कि अब हमें समझ आ रही है कि लाहौर हाई कोर्ट के जो बेंच है उसने क्यों 36 घंटे का टाइम दिया था और ख़ास तौर पर हल्फ बर्दारी के लिए भी जो है वो बहुत कम वक्त दिया गया था और जो हमजा शहबाज हैं उसकी हल्फ बर्दारी करवा ली गई थी बतौर चीफ मिनिस्टर। तो ये अब सवालात हैं और इन सवालों के जवाब तहरीक इंसाफ के वकला के पास नहीं थे, उनको आधे घंटे का वक्त दिया है
اور آدھے گھنٹے بعد جب دوبارہ عدالت لگے گی تو صرف 2 یا 2.5 گھنٹے کا ٹائم رہ جائے گا۔ پنجاب اسمبلی میں الیکشن کی تمام تیاریاں مکمل ہیں۔ اب الیکشن ہونا کیا ہے؟ جو لاہور ہائی کورٹ کا حکم ہے اس کے مطابق جو 16 اپریل کو الیکشن ہوا تھا، جو ووٹیں پڑی تھی، ان میں سے 25 تحریک انصاف کے منحرف جو اراکین ہیں ان کی ووٹوں کو نکال دیا جانا تھا، اور جو باقی رہ گئے تھے اگر ان میں سے کسی کو 187 ووٹ نہیں ملتے تو پھر ایک اور الیکشن کرایا جانا تھا۔ اور 187 ووٹ ظاہری بات ہے جب 25 منحرف اراکین نکل جائیں گے تو 187 ووٹ تو پھر حمزہ شہباز کے بھی نہیں رہیں گے، تو اس لیے پھر وہ بہت کم ہو جائیں گے۔ تو آئین میں یہ ہے کہ اگر کسی کے 187 ووٹ نہیں ہوتے چیف منسٹر کے الیکشن کے دوران تو پھر ایک اور راؤنڈ ہوتا ہے الیکشن کا۔ تو پھر اب لگتا ہی ہے کہ 4 بجے جو ہے ایک اور راؤنڈ منعقد کیا جائے گا، اور آئین کے تحت جو بھی موجود ممبران ہیں، پھر 187 نہیں چاہیے ہوں گے، آئین کے تحت جو بھی موجود ممبران ہیں ان کی جو بھی اکثریت ہوگی اس کی بنیاد پہ چیف منسٹر پنجاب جو ہے منتخب ہو جائیں گے۔ تو وقت کم ہے، مقابلہ سخت ہے، تحریک انصاف کے وکلاء پوری تیاری سے نہیں آئے، اور جسٹس اعجاز الحسن نے یہ بھی کہا کہ سپریم کورٹ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ کیا سپریم کورٹ ہائی کورٹ کے اس حکم میں کوئی مداخلت کر سکتی ہے یا اس میں کوئی ترمیم کر سکتی ہے یا اسے موڈیفائی کر سکتی ہے، کیونکہ آئین میں یہ کہیں نہیں لکھا کہ سپریم کورٹ ایسا کر سکتی ہے۔ کیوں عدالت نے بھی جو فیصلہ دیا ہے وہ 16 اپریل کا ایک تسلسل ہے، اور زیادہ وقت نہیں دیا جا سکتا، کیونکہ اس میں مسئلہ آ جائے گا کہ پھر یا تو تحریک انصاف حمزہ شہباز کو بطور وزیر اعلیٰ اس 7 دن یا زیادہ وقت کے لیے قبول کرے، یا پھر اگر ایسا ممکن نہیں ہے تو پھر عدالت سپریم کورٹ بھی جو ہے وہ زیادہ وقت نہیں دے سکتی۔ تو یہ ریمارکس ہیں ابھی تک، اور دیکھنا یہ ہے کہ آدھے گھنٹے بعد تحریک انصاف کے جو وکلاء ہیں وہ کیا نئی تیاری کر کے آتے ہیں اور کیا نئی تحقیق لے کر آتے ہیں، کیونکہ ڈاکٹر بابر اعوان بھی موجود ہیں، ایڈوکیٹ امتیاز صدیقی لاہور میں ویڈیو لنک کے ذریعے موجود ہیں، ایڈوکیٹ فیصل چودھری جو ہیں وہ بھی یہاں اسلام آباد میں موجود ہیں، اور ایڈوکیٹ فیصل چودھری نے ایک دلیل یہ بھی دی کہ وہ جو رن آف الیکشن کا آئین کے اندر ذکر ہے، وہ رن آف الیکشن یا دوسرا راؤنڈ تب ہوتا ہے جب 2 سے زیادہ امیدوار ہوں۔ تو جس سے اعجاز الحسن نے کہا ایسی کوئی بات نہیں ہے، رن آف الیکشن ہوتا ہی 2 امیدواروں کے درمیان ہے، اس لیے اگر صرف 2 امیدوار ہوں تو اس میں بھی رن آف الیکشن ہوگا۔ تو اپنے ریمارکس میں یہ جو آئینی ایک نکتہ تھا اس کا جواب بھی بینچ کی طرف سے آ گیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ اس سے پہلے جو کل تک جو بینچ تھا، جو دستیاب بینچ تھا، اس کی سربراہی جسٹس اعجاز الحسن کر رہے تھے، اور ان کے ساتھ جسٹس منصور علی شاہ تھے اور جسٹس جمال خان مندوخیل تھے، مگر آج اچانک ایک نیا بینچ بنا دیا گیا، اور جسٹس جو منصور علی شاہ ہیں ان کو ہٹا کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال خود آ گئے، اور یہ بھی ذرائع بتا رہے ہیں کہ ایک دن پہلے تک چیف جسٹس عمر عطا بندیال کووڈ پازیٹیو تھے، کورونا تھا ان کو، مگر آج صبح ہی ان کا جو رزلٹ آیا ہے وہ نیگیٹو آ گیا ہے، اور وہ کورونا کی وبا سے جو ہے وہ کلیئر ہو گئے، اس لیے آج وہ بنفس نفیس عدالت میں اس نئے بینچ پہ موجود تھے۔ آدھے گھنٹے بعد متی اللہ جان MJTV آپ کو جو بھی سپریم کورٹ کا فیصلہ ہوگا، اور وہ فیصلہ جو ہے بہت ضروری ہے کہ 4 بجے سے پہلے آئے، کیونکہ اسی فیصلے کی بنیاد میں پھر پنجاب کے جو پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، 12 کروڑ عوام کا صوبہ ہے، اس کے نئے وزیر اعلیٰ کے انتخاب کا عمل شروع ہوگا۔ متی اللہ جان MJTV سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔